बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से, दो अहम केसेस के हवाले से। एक इस्लामाबाद में बड़ा जो अंधोनाक वाक़या पेश आया, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फिर मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी और उनके जिस्मानी रिमांड, और साथ हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट आज अहाता अदालत क्यों मैदान जंग बना और वहाँ पर कैसी लड़ाई हुई, उनका केस क्या था और कैसे दो फैमिलीज़ ने एक दूसरे के ऊपर जो तशद्दुद किया है और फिर उसके ऊपर कार्रवाई क्या हुआ है, उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं उस्मान मिर्ज़ा। उस्मान मिर्ज़ा, आप जानते हैं कि आज सारा दिन हमारे सोशल मीडिया पर भी ये बात डिस्कस होती रही। ये वो बदबख्त मुल्ज़िम है और उसके साथ बाकी मुल्ज़मान थे जिन्होंने मासूम एक लड़का और लड़की हैं, उनको ना सिर्फ अगवा किया बल्कि अगवा करके उनको बरहना हालत में उनकी वीडियोस बनाते रहे, मुख्तलिफ़ तरह के जो उनसे काम करने को कहते रहे और तज़लील करते रहे और हरासा करते रहे, जिनसी हरासा करते रहे। और फिर उसके बाद वो वीडियो है वो वायरल हो गई मीडिया पर और उस वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल किया गया। और मैं एक तो रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी भी वो वीडियोस जिन लोगों के पास है, उनके जो फेस वाली वीडियोस हैं, खुदा के लिए उसको डिलीट कर दें। ये ऐसा जुल्म है, अगर अल्लाह ना करे चाहे मसला जो भी था, इशू जो भी था, लेकिन अगर कोई ख़ुद गुंडा बनकर, बदमाश बनकर और अपनी अदालत लगा ले और ख़ुद इंसाफ देने बैठ जाए, तो हमारा ना आइन इस बात की इजाज़त देता है, ना हमारी शरीयत इस बात की इजाज़त देती है, ना हमारा कानून इस बात की इजाज़त देता है। उस्मान मिर्ज़ा कौन होता है इस तरीके से जुल्म करने वाला, हरासा करने वाला, और उन जो मासूम लोग हैं उनके साथ इतना बड़ा जुल्म करने वाला कि आप अगवा करते हैं, तशद्दुद करते हैं, आप उनको बरहना करते हैं, आप उनकी वीडियोस बनाते हैं, जिनसी हरासा करते हैं और उसके बाद आप वो वीडियोस वायरल कर देते हैं। क्या आप लोगों ने खुदा को जान नहीं देनी? जब ये मामला सोशल मीडिया पर आया तो क्योंकि बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो गया था ये मामला, इस पर डिस्कशन चल निकली, तो जो SSP ऑपरेशन हैं और इस्लामाबाद के जो IG हैं काजी जमील रहमान, उन्होंने इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हम मुल्ज़मान को बहुत जल्द गिरफ़्तार करेंगे और आज के दिन हम गिरफ़्तार करेंगे और इनको कोई माफ़ी नहीं मिलेगी। फिर जो DC इस्लामाबाद हैं उनकी तरफ से भी एक ट्वीट आया और उन्होंने भी पूरी कौम के साथ ये वादा किया कि ये जो दरिंदे हैं, इन दरिंदों को बिल्कुल कोई माफ़ी नहीं दी जाएगी और हम जल्द अज जल्द गिरफ़्तार करेंगे। उसमें पुलिस टीम ने जो रात गया ये कार्रवाई की और वक़ूआ में मुलव्वस मुल्ज़मान जो मरकज़ी मुल्ज़म उस्मान मिर्ज़ा था, उसके अलावा जो बाकी मुल्ज़मान थे फ़रहान और अताउर रहमान, उनको गिरफ़्तार किया। उनके ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया और मुकदमा दर्ज करके थाने में उनको बंद किया गया। अब ये जो सारी कार्रवाई होती रही और ये जो सारा मामला है ये होता रहा, इस पर फिर जो हमारी ऑनरेबल अदालत है उसमें पेश किया गया और अदालत में पेश करने के बाद जब अदालत से रिमांड तलब किया गया तो अदालत ने उसका रिमांड भी दिया है। और अदालत का ये कहना है कि ऐसे लोगों से जो आप तफ्तीश आपने करनी है, क्योंकि ओरिजिनल वीडियोस उनके पास हैं, वो रिकवर करनी है। इसके अलावा बाकी तफ्तीश के ये जो दरिंदे हैं, क्या ये आज तक कौन कौन से काम करते रहे हैं, किस किस को इस तरीके से ये जलील करते रहे हैं, ज़दोकोब करते रहे हैं, कैसे ये सारे के सारे जो एक गैंग बना हुआ था और ये जिनसी हरासा करने का जो गैंग था, ये अब तक कितनी कार्रवाइयाँ कर चुका है। तो ये सारी तफ्तीश करने के लिए और सारे मामलात को देखने के लिए बड़ा इसमें जो पुलिस का किरदार है वो बड़ा खुशाइंद है। इस्लामाबाद पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई की और बरवक्त लोगों को गिरफ़्तार किया है और साथ उसमें जो दफ़ात शामिल की गई हैं कानून के मुताबिक, और जो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई है वो बिल्कुल कानूनी है। और फिर अदालत का 2 रोज़ा रिमांड, और फिर उस रिमांड में, क्योंकि ये रिमांड मज़ीद मिल जाएगा जब कोई डेवलपमेंट होगी और रिमांड में कोई चीज़ें सामने आएंगी, तो फिर मज़ीद भी रिमांड अदालत की तरफ से दिया जाएगा और अदालत इन सारे के सारे मामलात को देखेगी। फिर मामला आ जाता है लाहौर हाई कोर्ट में। आज लाहौर हाई कोर्ट में एक लव मैरिज होती है, लड़का लड़की पसंद की शादी करते हैं और उस बुनियाद पर जो लड़की है उसके घर वाले एक रिट फाइल करते हैं अदालत में और अदालत में ये कहते हैं कि जो हमारी बेटी है उसको, जो उसका अब जो हस्बैंड है उसने ज़बरदस्ती रखा हुआ है, तो उसको रिकवर किया जाए। हैबियस कॉर्पस की रिट फाइल की जाती है और उस रिट में क्या होता है कि जब वो रिट फाइल कर दी जाती है तो अदालत तलब करती है उस लड़की को, लड़की आकर अदालत में बयान दे देती है कि मैं अपनी मर्ज़ी से रह रही हूँ, हमने शादी की है और इस सारे के सारे मामले पर जो मेरी फैमिली है उससे मुझे और मेरे खामद को ख़तरा है, हमारी ज़िंदगी को ख़तरा है,
ہمیں پروٹیکشن بھی دی جائے، ہم بالغ ہیں اور یہ زبردستی کہیں کسی ایجڈ آدمی کے ساتھ میری شادی کروانا چاہتے تھے، اور میں اپنی جان بچانے کے لیے، کیونکہ میری جان کو خطرہ تھا، تو مجھے مجبوراً یہ سٹیپ لینا پڑا۔ میں نے قانونی طریقے سے ہر لحاظ سے کوشش کی کہ اپنے گھر والوں کو راضی کروں، گھر والے راضی نہیں ہوئے، تو پھر میرے پاس کوئی اور سٹیپ نہیں تھا، میں یہی سٹیپ جو ہے وہ میں نے اٹھایا۔ جب عدالت نے لڑکی اور اس لڑکے کے حق میں فیصلہ دے دیا اور عدالت نے کہا کہ وہ بالغ ہے اور وہ اب اپنا اچھا اور برا سمجھتی ہے، اور اگر اس نے شادی کی ہے تو جب اس کی کیونکہ قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ لڑکا اور لڑکی کی رضامندی شامل ہونی چاہیے۔ اب اس میں دونوں سائڈیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جو فیملیز کی طرف سے پریشر دیا جاتا ہے، اس کی بنیاد پر پھر آگے جو ایک ایکشن ہے یا جو ایک ایکسٹریم ایکشن لیا جاتا ہے اس کپل کی طرف سے، وہ بھی غلط ہے، لیکن اس کو وہاں تک پہنچانے میں کہیں نہ کہیں جو ہماری خود ساختہ جو ایک پابندیاں ہیں اور جو ایک زبردستی ہے کہ زبردستی شادی کرنی ہے اور کہاں کرنی ہے، اس کا ڈیسیجن کون کرے گا، کیونکہ اب وہ حالات نہیں رہے، اس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ بگاڑ آ رہا ہے۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ صرف لو میرج کی وجہ سے ہی طلاقیں ہو رہی ہیں اور جو خلا کا ریشو ہے وہ پاکستان میں بہت زیادہ ہے، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ، کیونکہ ہم ڈیلی ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو دونوں سائڈوں پہ جو زبردستی کی شادی بھی نہیں چلتی، اور پھر اگر اس شادی میں صرف جذبات ہوں اور انسان اس کو دیکھے نہیں، سمجھے نہیں، پرکھے نہیں اور اس پر غور نہ کرے، تو وہ بھی پھر بعد میں حالات ٹھیک نہیں رہتے۔ تو بہرحال دونوں طرف سے ہی ایک ایکسٹریم جو ایک پوزیشن ہے اس کو ہماری سوسائٹی بہتر کر سکتی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ دونوں جو ایکسٹریم جو سوچیں ہیں ان کو کہیں نہ کہیں اعتدال پر آنا ہوگا، مل بیٹھ کر ان معاملات کو دیکھنا ہوگا۔ اب جب وہ دونوں باہر آئے اور دونوں فیملیز باہر آئیں، لڑکا کی فیملی بھی اور لڑکے کا فیملی بھی، تو انہوں نے کہا کہ جو وہاں پر جو لڑکی کی فیملی تھی انہوں نے مرچیں پھینکی لڑکے کی فیملی پر۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کی آج کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، مرچیں پھینکی، اور اس پر جو پوری جو ان کی فیملی 3 سے 4 لوگ وہاں پر تھے، وہ سارے کے سارے وہاں موقع پر اندھے ہو گئے، اور اس کو وہ مرچیں پھینکنے کی وجہ سے ان کی آنکھیں جو ہیں وہ بند ہو گئیں، اور پھر انہوں نے آگے ان کے ہاتھ میں جو کچھ آیا، کوئی اینٹ آئی، جو کچھ بھی آیا، انہوں نے بھی پھر پورا اس کا استعمال کیا۔ پورا جو احاطہ عدالت ہے وہ ایک طرح سے وہ احاطہ جنگ بن گیا، اور وہاں پر احاطہ عدالت جو ہے وہاں پر لڑائی شروع ہو گئی، شدت کی لڑائی ہوئی، میڈیا آ گیا، میڈیا دونوں جو سائیڈز ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ لینے لگ گیا، اور وہاں پر معاملہ کافی خراب ہوا۔ پھر پولیس نے وہ جو فیملی تھی جس نے مرچیں پھینکی تھیں اور جنہوں نے وہ پہل کی تھی اور جنہوں نے اس سارے معاملے میں تشدد کیا تھا، پھر اس کو گرفتار کیا، اور ان کو گرفتار کر کے تھانے میں حراست میں لے لیا اور ان کو بند کر دیا۔ یہ لڑکی گلفام جو ہے وہ گلفام حیدر نامی لڑکے سے شادی کیس میں بیان کے لیے عدالت آئی تھی، اور وہاں پر یہ معاملہ خراب ہوا۔ بڑی بدقسمت سچویشن ہے، ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ڈیلی بیسس پر اس طرح کے واقعات ہیں۔ پھر ایک تو یہ واقعہ ہو جاتا ہے، اس پر پھر جو عدالتوں میں ان کو پیش کیا جاتا ہے، پھر وہاں پر پارٹیوں کی لڑائی، پھر وہاں پر تشدد، وہاں پر پھر قتل عام ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں، ان پر کوئی نہ کوئی اب سٹیپ لینا ہوگا، اور کہیں نہ کہیں جا کر اس معاملے کو اب اینڈ ہونا ہوگا۔ یہ ہر سال کئی لوگوں کی جان لے جاتا ہے، فائدہ کسی کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آتا، صرف ایک ضد ہے، اور اس ضد کی بنیاد پر یہ معاملات سارے خراب ہوتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ان دونوں کیسز میں مزید کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔